बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं नुमान अहमद भट्ट और आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला लाइव फेसबुक। इस टाइम हम मौजूद हैं गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज में, जहां पे आपको मेरी बैक पे देख सकते हैं कि वज़ीर आला पंजाब हमदा शहबाज गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज में पहुंच चुके हैं। यहाँ पे वो जो हॉस्पिटल की वो इमारत जो कि काफी देर से ज़ेरे तमीर थी, वहां पर वो इंस्पेक्शन के लिए अंदर जा चुके हैं और इसके बाद वो यहाँ से इंस्पेक्शन करने के बाद यहाँ पर मीडिया टॉक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पुलिस की बहुत भारी नफरी जो है ना वो उनकी प्रोटोकॉल के लिए तैनात की गई है। जर्नलिस्ट जो जिनके साथ वो मीडिया टॉक करेंगे वो उनके लिए यहाँ पे साहिबान का बंदोबस्त किया गया है और यहाँ पे वो जर्नलिस्टों के साथ बात करेंगे। अभी मैं जिस तरह के मैं अपने कैमरामैन मेरा आपको दिखाता चले कि ये वो बिल्डिंग है जो काफी देर से ये ज़र तामीर है। यहाँ पर 3,000 से ज्यादा बेड का जो हॉस्पिटल है वो गुजरांवाला में तामीर किया जा रहा है, लेकिन इसकी तामीर काफी देर से जो की जा रही थी, जिसकी वजह से उसको शायद उसमें कोई तातुल का शिकार थी, उसमें जो बजट का कोई मसला था। लेकिन जैसे ही जो नून लीग की गवर्नमेंट आई है, क्योंकि ये हॉस्पिटल जो है बिल्कुल नून लीग की गवर्नमेंट के अंदर ही जो वो बनने के लिए बिल्कुल तैयार हुआ था, इसकी इनॉग्रेशन की गई थी। और मुख्तलिफ औकात में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई तो उसमें भी यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने आके विजिट किया, इसकी इंस्पेक्शन की। अभी आज जबकि वज़ीर आला पंजाब अपना पहला दौरा वज़ीर आला बनने के बाद गुजरांवाला का कर रहे हैं, तो इस दौरे में उन्होंने सबसे पहले गुजरांवाला के अंदर, जैसे कि आपको पता होगा कि पिंडी बाईपास के अंदर एक ऐसा शख्स जिसको जो है ना एक चोर समझ के, एक मोटरसाइकिल का चोर समझ के अवाम ने, एक मॉब ने जो वो मारा था, उस पर तशद्दुद कर किया था, तो जिसकी नतीजे में उसकी हलाकत हुई थी। हमदा शहबाज उसके घर गए, उनके जो है ना वाकिन के साथ जो है ना वो ताज़ियत की और उनको जो है ना वो इस बारे में तसल्ली देते रहे। उसके बाद हमदा शहबाज गुजरांवाला में यहाँ गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज में आए हैं, जहाँ पे वो उस हॉस्पिटल की जो बिल्डिंग तामीर हो चुकी है उसकी इंस्पेक्शन करेंगे कि यहाँ पे कितनी बिल्डिंग जो है वो तामीर हो चुकी है और कितनी होना बाकी है। इस इंस्पेक्शन के बाद वो यहाँ पे आके अपने कारकुनान से थोड़ी बहुत गुफ्तगू करेंगे और मीडिया टॉक करेंगे। ये आज का हमदा शहबाज का गुजरांवाला का दौरा बिल्कुल अचानक ये दौरा है, जहां पर वो गुजरांवाला तशरीफ लाए हैं। उनके शेड्यूल में 2-3-4 चीजें शामिल थी, जिसमें DHQ गुजरांवाला में उन्होंने विजिट करना था, उन्होंने सर्किट हाउस का विजिट करना था, उन्होंने जेल का विजिट करना था। लेकिन ये तीनों चीजें एक्सपेक्टेड थी कि वहां पर वो जाएंगे, लेकिन शायद वो वक्त की किल्लत या अपनी मसरूफियत की वजह से वो यहाँ पर नहीं जा सके। उनका हेलीकॉप्टर जैसे ही 10:35 पर गुजरांवाला QDPS में उतरा तो वहां से उनको प्रोटोकॉल के साथ उनकी गाड़ियों में जो है हाफजाबाद रोड पे करमावारा मोहल्ला, जहाँ पे वो शख्स जिसकी हलाकत हुई थी, इस मॉब ने जिसको हलाक किया, जो मार कर तशद्दुद के बाद हलाक किया था, उसके घर गए, उनके साथ ताज़ियत की, उनके साथ जो है ना उनको जो है ना कुछ दिलासे दिए। उसके बाद वो वहां से निकले और सीधा गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज की तरफ वो आए। अभी वो हमजा शहबाज गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज में पहुंच चुके हैं, जहां पर वो ज़ेरे तमीर जो बिल्डिंग है, जो 3,000 से ज्यादा बेड का हॉस्पिटल है, जो गुजरांवाला की अवाम का देरीना मुतालबा है कि यहाँ पर जो DHQ के बाद कोई और हॉस्पिटल बनाया जाए, ताकि लोगों का वहां पर रश जो है ना उसको खत्म किया जा सके, लोगों को बेनिफिट्स मिल सकें, लोग यहाँ पर आकर अपना इलाज करवा सकें। क्योंकि ये हॉस्पिटल गुजरांवाला का बहुत ही पुराना हॉस्पिटल है। गुजरांवाला की आबादी बहुत ज्यादा हो चुकी है, एक्सपैंड कर चुकी है। गुजरांवाला में जब ये हॉस्पिटल था तो यहाँ पर रहने वाले लोग सिर्फ अंदर शहर के रहा करते थे। आज इसकी आबादी बाईपास जो है उनसे बहुत ज्यादा बाहर निकल चुकी है। गुजरांवाला का एक रिंग रोड तो बना, लेकिन उसके बाद एक अगला रिंग रोड बनाने के लिए गवर्नमेंट तैयार है। इट्स मीन कि इसकी आबादी इतनी ज्यादा एक्सपैंड कर चुकी है कि ये हॉस्पिटल उनके लिए बिल्कुल जो है ना वो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर सारे लोग, वो बीमार लोग यहाँ पर अपना इलाज करवा सकें। इसलिए यहाँ पर एक नया हॉस्पिटल, ये मेडिकल कॉलेज भी है, मेडिकल कॉलेज से मुल्हिका ये जो इमारत है, इसको यहाँ पर जो है ना मेडिकल के लिए यहाँ पर हॉस्पिटल बनाया जा रहा है। ये 3,000 से ज्यादा बेड का ये हॉस्पिटल है। ये गुज़श्ता कई सालों से ये ज़ेरे तामीर है। शायद कि इस दौर में हमदा शहबाज अपने इस दौर में इस हॉस्पिटल को कंप्लीट कर पाए। गुजरांवाला के लोगों के इसके अलावा बहुत से मुतालबात हैं। उनका ये कहना है कि गुजरांवाला में आपने अगर ये हॉस्पिटल को स्पीडली जो है ना मुकम्मल किया तो क्या गुजरांवाला के लोगों के लिए कोई बर्न यूनिट भी बन पाएगा, गुजरांवाला के लोगों के लिए, गुजरांवाला के बच्चों के लिए कोई चिल्ड्रन हॉस्पिटल भी बन पाएगा। गुजरांवाला की वो सड़कें जो कि इनके अपने दौर में रह गई थी, क्या पॉसिबल है कि वो सड़कें भी बन पाए। गुजरांवाला के बहुत से मसाइल हैं। आज देखते हैं हमदा शहबाज गुजरांवाला आए हैं, क्या इन मसाइल के ऊपर गुफ्तगू करते हैं, गुजरांवाला की आवाम को क्या तोहफे देते हैं, गुजरांवाला में उनके जो कारकुनान हैं, गुजरांवाला के जो उनके मकामी कायदीन हैं, गुजरांवाला की जो उनकी लीडरशिप है जिसमें उनके MP MNA हैं,
गुजरांवाला डिवीजन पूरे का पूरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने जीता है, जहां पर उनके 14 एमपी और 6 एमएनएज है। लेकिन ये 20 लोगों की टीम क्या कर रही है और क्या करेगी, और पता नहीं कि ये अपने सीएम को, जो उनका आज का वजीर आला है, उसको ये बात ब्रीफ करने में कामयाब होते हैं कि नहीं, कि गुजरांवाला कि किस चीज की जरूरत है। क्या उनको अपने मफादात हैं या गुजरांवाला के अवाम के मफादात हैं? आज गुजरांवाला सीएम आए हैं, देखते हैं वो गुजरांवाला को क्या तोहफा देते हैं। जो भी वो चीजें होंगी आपके सामने आएंगी, मीडिया टॉक के दौरान उनसे क्वेश्चन भी किए जाएंगे, क्रॉस क्वेश्चनिंग भी होगी। लेकिन आई डोंट नो यहाँ पर क्या होता है। लेकिन मैं आपको दोबारा से ये बात बताता चलूं कि गुजरांवाला में जो वजीर आला पंजाब हमदा शहबाज शरीफ जो यहाँ पर मेडिकल कॉलेज में पहुंचे हैं, और यहाँ पे उनका इस्तकबाल करने के लिए उनके कारकुनान भी मौजूद हैं, और उनके लिए गुजरांवाला में जो सरकारी टीम है, जिसमें तमाम अदारे यहाँ पर पहुंच चुके हैं मेडिकल कॉलेज के अंदर, जर्नलिस्टों की भरपूर तादाद यहाँ पर मौजूद है जो उनको कवरेज करेगी। सरकारी और गैर सरकारी मीडिया उनको यहाँ पर कवरेज करेगा। अभी हमजा शहबाज उस बिल्डिंग के अंदर जा चुके हैं, यहाँ पर वो बिल्डिंग के अंदर इंस्पेक्शन कर रहे हैं कि कौन सी चीज कहाँ पर हुई है और कहाँ तक बाकी है। होपफुली कि वो इस चीज को लिए थोड़ा सा प्रेशराइज करें इंतजामिया को, यहाँ के जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनको, कि इसको थोड़ा सा स्पीडली वर्क के साथ इसको कंप्लीट किया जाए, क्योंकि हर गवर्नमेंट ये चाहती है कि जो भी मंसूबा हो वो उनके अपने टेन्योर के अंदर मुकम्मल हो। लेकिन ये तो वो चीजें थी जो पुरानी चल रही थी, उनको ही गो थ्रू किया गया। लेकिन आज का दिन इस वजह से अहमियत का हामिल है कि वजीर आला पंजाब हमदा शहबाज पहली दफा आज गुजरांवाला वजीर आला बनने के बाद गुजरांवाला में आए हैं, और अब देखते हैं कि ये गुजरांवाला के लिए किस पैकेज का ऐलान करते हैं, गुजरांवाला को क्या नई चीज देते हैं, गुजरांवाला को क्या तोहफा देते हैं। गुजरांवाला उनके इंतजार कर रहा है कि क्या गुजरांवाला के लोगों के बहुत से मसाइल हैं, जिसमें ट्रैफिक का मसाइल है, जिसमें चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, जिसमें बर्न यूनिट है, जिसमें यूनिवर्सिटी है, जिसमें कॉलेजेस हैं, जिसमें गुजरांवाला के मेडिकल जहां पर जो हॉस्पिटल्स हैं। लेकिन हॉस्पिटल का वो मंसूबा ऑलरेडी जो कि बहुत ही दिनों से, बहुत ही देर से, बहुत ही सालों से यहाँ पर ज़ेरे तामीर था, और वो यहाँ तक किस जगह पहुंचा है उसकी वो इंस्पेक्शन कर रहे हैं। लेकिन क्या हमजा शहबाज यहाँ पर यूनिवर्सिटी का ऐलान करते हैं, चिल्ड्रन हॉस्पिटल का ऐलान करते हैं, बर्न यूनिट का ऐलान करते हैं, या गुजरांवाला के जीटी रोड के ऊपर वो लोग जो डेली अपने बच्चों को लेने के लिए, हॉस्पिटल जाने के लिए, अपने कामकाज पे जाने के लिए, या अपने घरों से निकलकर उस जगह पर पहुंचने के लिए जहां पर वो रोजगार कमाते हैं, कि वहां पर पहुंचने के लिए जो उनको एक एक घंटा कितारों में या रेलवे क्रॉसिंग के ऊपर खड़ा होना पड़ता है, क्या वो इस चीज को हल कर पाते हैं? क्या उनके गुजरांवाला में जो नुमाइंदे हैं, जो उनके एमपी एमएनएज हैं, क्या उनको ये चीज बावर कराने में कामयाब होते हैं कि गुजरांवाला के ये मसाइल हैं? अब ये जो भी होगा हम आपके सामने रखेंगे, आपको दिखाएंगे। अभी कुछ ही लम्हों के बाद हमदा शहबाज उस जगह पर विजिट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर तशरीफ लाएंगे, जहां पर वो मीडिया टॉक करेंगे, वो भी हम आपको दिखाएंगे। और इसके साथ साथ मैं अपना कैमरामैन को ये कहूंगा कि वो दिखा सके, यहाँ पर सरकारी तौर पर बहुत बड़ी टीम मौजूद है जो इनका इंतजार कर रही है कि जैसे ही हमदा शहबाज यहाँ पर पहुंचे, पुलिस की गैर मामूली सिक्योरिटी है। हमदा शहबाज का जो हेलीकॉप्टर है वो डीएचक्यू हॉस्पिटल यहाँ पर जो क्यूडीपीएस में जब लैंड किया, उसके बाद हमदा शहबाज ने वहां पे मूवमेंट की और वो कर्मा वाला मोहल्ला आलम चौक की तरफ गए, जहां पर उन्होंने ताजियत की। उसके बाद वो यहाँ से सीधा मेडिकल कॉलेज आए हैं। मेडिकल कॉलेज में उनका जो हेलीकॉप्टर है वो पहुंचा दिया गया है। उसकी वजह यह है कि वो यहाँ से ही मूव करेंगे आगे की तरफ। पुलिस की गैर मामूली सिक्योरिटी और कानून नाफिज करने वाले अदारे यहाँ पर मौजूद हैं उसकी सिक्योरिटी के लिए। तो हॉस्पिटल के गिरदो नवाब में सिक्योरिटी बहुत सख्त की गई है, और यहाँ पर भी उनके सरकारी और गैर सरकारी एहलकार यहाँ पर मौजूद हैं जो उनकी सिक्योरिटी के लिए मुतय्यन किए गए हैं। हमदा शहबाज की अपनी सिक्योरिटी भी यहाँ पर पहुंच चुकी है। डीजीपीआर का जो अमला है, जहाँ पर जो कि प्रेस को मैनेज करता है, वो यह सारी टीम उनकी यहाँ पर पहुंच चुकी है। गुजरांवाला का मकामी मीडिया, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है या प्रिंट मीडिया है, वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं। जैसे ही हमदा शहबाज की यहाँ पर आमद होगी तो वो अपनी थोड़ी बहुत स्पीच करेंगे, और स्पीच के बाद यहाँ पर उनको क्वेश्चन किए जाएंगे, सवालात का सिलसिला होगा, और यहाँ पर वो मीडिया टॉक करेंगे। अभी कुछ ही लम्हों के बाद आप देख सकेंगे कि यहाँ से हमदा शहबाज जो है वो हमारे सामने होंगे, जहां पर हम अपने नाज़रीन को दिखा सकेंगे कि हमदा शहबाज उस जो है ना वो साइबान की तरफ, वो साए की तरफ आएंगे जहां पर जर्नलिस्टों के लिए और सरकारी लोगों के लिए यहाँ पर बंदोबस्त किया गया है। नाज़रीन, और बहुत सी चीजें मैंने आपको बताई, जिस तरह मैंने आपको रोड मैप बताया कि हमदा शहबाज आज उस रोड पर गए हैं जो कि कई सदियों से नहीं बना। मेरा ख्याल में, अगर झूठ मुझसे ना बोला जाए,
तो वो एरिया जिसके ऊपर बिला नागा कई एक्सीडेंट होते हैं, ये कर्मा वाला मोहल्ला, वो उस रोड पर वाक़या है जो कि किला देदार सिंह की तरफ हाफजाबाद की तरफ जाता है, उसको हाफजाबाद रोड कहते हैं। वहां पर पानी अगर बारिश होती है तो उसके बाद वहां पर से गुजरना बिल्कुल महाल होता है। पैदल तो बड़ी दूर की बात है, आप अपनी कन्वेंस के ऊपर, गाड़ी छोटी हो या बड़ी हो, आप वहां से नहीं गुजर सकते। वहां पर अगर बारिश ना भी हो तो उसके अलावा जो उसके गिद्दो नवा के नाले हैं, उनकी सारी की सारी सीवरेज जो है वो उस रोड के अंदर आ जाती है, और लोगों का वहां पे कारोबार करना, लोगों का वहां पे रहना बिल्कुल महाल हो चुका है। आज आज वो इस रोड पर गए हैं, लेकिन इंतजामिया उनको किस प्रोटोकॉल के साथ किन रोड से लेके गई है ताकि उनको सब अच्छा की रिपोर्ट दी जाए कि रोड बिल्कुल ठीक है। अगर वो उनको गोंदा बदरिया अलीपुर चौक यहाँ पर टूटे हुए रोड से लाया जाता तो उनको पता चलता कि यहाँ लोग किस अजियत का शिकार है, लोग किस कर्ब का शिकार है, जो यहाँ से रोज अपने काम काज के लिए गुजरते हैं। अगर किसी को अपना मरीज हॉस्पिटल लेके जाना पड़ जाए तो वो रास्ता वो इतना कठिन है कि वो 10 मिनट का रास्ता 1 घंटा 10 मिनट में जो है उसकी मसाफत को तय किया जाता है। और आज का स्टूडेंट जो इसके गिरदो नवा, जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ, ये मेडिकल कॉलेज गोंदवाला के करीब है, इससे अगली साइड पे किसका मोहल्ले वकू मैं थोड़ा सा बताऊं तो इससे आगे डोगरावाला, और डोगरावाला से आगे क्लास के की तरफ, और ये अलीपुर तक का वो इलाका है जहाँ से लोग आते हैं इस शहर में तालीम हासिल करने के लिए आते हैं। यहाँ पर लोग अपना इलाज कराने के लिए आते हैं, यहाँ पर लोग अपने काम काज की घर से आते हैं, यहाँ पर लोग आगे बिजनेस करते हैं, यहाँ पर उनको अनाज बेचने के लिए आते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, ये सब चीजें आपके सामने हैं। गुजरांवाला के लोग इससे बहुत अच्छे तरीके से आशना है कि गुजरांवाला में क्या चीज नहीं है और गुजरांवाला में क्या चीज है। अभी कुछ ही लम्हों में, बिल्कुल टाइम जो है उसका ड्यूरेशन बिल्कुल कम रह गया है, हमदा शहबाज उसकी इंस्पेक्शन करने के बाद अभी कुछ ही लम्हों में वो बिल्कुल वो यहाँ से निकल के उसकी तरफ आएंगे, उस चबूतरे की तरफ, वो साहिबान की तरफ वो आएंगे जहाँ पर वो मीडिया के साथ टॉक करेंगे। हम आपको उनकी मीडिया के साथ टॉक जो है वो भी सुनवाएंगे। और अभी मैं थोड़ा सा बात करना चलूं कि हमदा शहबाज के साथ गुजरांवाला के मुकामी एमपीएस भी हैं जो उनके साथ इस हॉस्पिटल का विजिट करवा रहे हैं, उनको उसकी डेथ के बारे में, उसके हल्ले वकू के बारे में और उसके सर्कमस्टांसेस जो भी हैं उसके बारे में वो बता रहे हैं, जिनमें उनके साथ जो है ना उनके बड़े करीबी दोस्त भी हैं और गुजरांवाला के डिप्टी मेयर भी रहे हैं सलमान खालिद भट्ट जो है, जो कि अलमरूफ, जिनको पोमी भट्ट के नाम से जाना और पहचाना जाता है। गुजरांवाला के बड़े दबंग वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कारकुन हैं, और उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए जेलें भी काटी हैं और उन्होंने तशद्दुद भी बर्दाश्त किया है और कैदोबंद की सौबतें भी बर्दाश्त की हैं। उसके साथ साथ उनके साथ गुजरांवाला के मुकामी एमपीए जो उनके साथ हैं, उनमें गुजरांवाला की एक लंबी फहरिस्त मौजूद है, क्योंकि मैंने उनका नाम लिया जो उनके बिल्कुल करीबी जाने और पहचाने जाते हैं। उसमें यूथ विंग के प्रेसिडेंट शुएब भट्ट भी उनके साथ हैं जो उनको वहां पर विजिट करवा रहे हैं। सरकारी हॉस्पिटल हेल्थ का अमला भी उनके साथ है जो इस बारे में इनको ब्रीफिंग दे रहा है। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि ये गुजरांवाला जिसकी आबादी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, आबादी बढ़ने के साथ साथ इसकी हॉस्पिटल की जरूरत, इसके कॉलेजेस, इसकी यूनिवर्सिटी की जरूरत बढ़ चुकी है, लेकिन शायद के कोई इनके नाक पे जूं भी नहीं रेंगती कि गुजरांवाला एक वो इलाका है जहां के लोग आज भी इस मुस्लिम लीग नून का वो गुजरने के बाद, मुस्लिम लीग नून का वो टेन्योर गुजरने के बाद तहरीक इंसाफ ने 3 साल 7 माह 22 दिन गवर्नमेंट की, उन्होंने भी गुजरांवाला में किसी किस्म का कोई मराद नहीं लेके आए। वो इवन के अपने कायद को, वजीर आजम जो उस वक्त के थे इमरान खान, उनका दौरा भी गुजरांवाला में ना करवा सके, कोई यूनिवर्सिटी यहाँ पे ना बनवा सके, गुजरांवाला में किसी किस्म की और जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल ना बना सके, उसके बर्न यूनिट ना बना सके। इसके अलावा और भी जो सारी चीजें हैं वो आप बिल्कुल जानते हैं कि क्या क्या चीजें जो है ना ये गवर्नमेंट कर सकती है और ये गवर्नमेंट की तरफ से ही होती हैं, वो ना करवा सके। लेकिन ये दौर आया है, देखते हैं कि वो लोग जो गुजरांवाला के अपने बच्चों के लिए अजियत का शिकार हैं, यहाँ पे जिनके बच्चे गुजरात और सियालकोट और लाहौर तालीम हासिल करने के लिए जाते हैं, और गुजरांवाला एक डिवीजनल हॉस्पिटल, गुजरांवाला एक डिवीजनल हेडक्वार्टर है जहाँ पे जो लोग हैं वो जिनके बच्चे यहाँ से बाहर जो है ना दूसरे शहरों में, खासतौर पे लाहौर में जो है ना वो तालीम हासिल करने के लिए जाते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ, ये डिवीजनल हेडक्वार्टर होने की वजह से ये हमारे बिल्कुल साथ जो सियालकोट है वहां पर यूनिवर्सिटी बना दी गई, गुजरात में यूनिवर्सिटी बना दी गई, हाफिजाबाद में यूनिवर्सिटी बना दी गई। लेकिन क्या गुजरांवाला का क्या कसूर है कि यहाँ पे एक डिवीजनल हेडक्वार्टर है, इसके बावजूद यहाँ पर यूनिवर्सिटी का किसी किस्म की एजुकेशन का कोई भी बंदोबस्त नहीं किया गया। अभी आप देख सकते हैं कि हमदा शहबाज वहां से होते हुए उस चबूतरे की तरफ आ रहे हैं जहां पर वो मीडिया टॉक करेंगे, और उनके साथ खुरम दस्तगीर खान जो कि गुजरांवाला के एमएनए भी हैं और वजीर तवानाई भी हैं, वफाकी वजीर हैं, और उनके साथ जो है ना वो
دوسرے ان کے MPA حضرات بھی ہیں، پولیس کی بھاری نفری اور ان کے کارکنان کی بہت بڑی تعداد ہے۔ حمزہ شہباز کی اپنی سیکیورٹی بھی ان کے ساتھ ہے، جو کہ آگے جانے کے لیے ان لوگوں کو جو کہ پیچھے کارکنان کھڑے ہیں ان کو روک رہے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حمزہ شہباز اس چبوترے کی طرف آ چکے ہیں جہاں پر ان کا استقبال کیا گیا، اور جہاں پر وہ ڈائس پہ جائیں گے، اور وہ ان کے استقبال کے لیے وہاں پر اسٹیج پر عثمان ابراہیم جو کہ وفاقی وزیر ہیں وہ بھی موجود ہیں، محمود بشیر برٹ جو کہ ان کے گجرانوالہ کے MNA ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک MPA جو کہ سلمان خالد بٹ صاحب کے بھائی ہیں، عمران خالد بٹ صاحب وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، جو کہ ان کا وہاں پر استقبال کے لیے کھڑے ہیں، اور اس کے ساتھ توفیق بٹ جو ہے وہ بھی یہاں پر کھڑے ہیں۔ ابھی جیسے ہی حمزہ شہباز ڈائس پر آئیں گے ہم آپ کو دوبارہ اس طرف لے چلیں گے تاکہ ہم ان کی جو ہے نا وہ ان کی گفتگو جو ہے نا وہ آپ کو لائیو سنوا سکیں۔ بہت بڑی تعداد آپ نے حمزہ شہباز کو یہاں پہ دیکھا۔ میں آپ کو دوبارہ اپڈیٹ کرتا چلوں، حمزہ شہباز گجرانوالہ میڈیکل کالج پہنچ چکے، یہاں پر انہوں نے انسپیکشن کر لی ہے، اور اس کے بعد وہ یہاں پر اس ڈائس پر آ چکے ہیں جہاں پر وہ میڈیا کے ساتھ ٹاک کریں گے۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اس وقت کے لیے جب حمزہ شہباز ڈائس پر آئیں گے اور ان کا ہم کو آپ کو خطاب سنائیں گے۔ سیکیورٹی کے ساتھ ایریل فائرنگ کرے، سپریم کورٹ نوٹس لے قوم کو کہ آج اپنا گندم کی قیمت انٹرنیشنل مارکیٹ میں 5000 روپیہ پر مون ہے لینڈڈ کاسٹ۔ ہم نے خدا کے فضل و کرم سے 2200 روپے میں 50 لاکھ گندم جو ہے من ٹن گندم جو ہے اپنے کسانوں سے لی، اور آج خدا کے فضل و کرم سے 200 ارب کی سبسڈی دے کر 10 کلو کے آٹے کا تھیلا جو ہے 160 روپیہ سستا ہم عوام کو دے رہے ہیں۔ اسی طرح انشاءاللہ گھی اور چینی کو بھی سستا کر کے عوام کو خوشخبری سنائیں گے۔ ہسپتال میں سستی دوائیاں، کینسر کی مفت دوائیاں جو ختم کر دی تھی پچھلی حکومت نے، انشاءاللہ چند ہفتوں میں میں خود ٹیچنگ ہاسپٹلس کا دورہ کروں گا، سستی دوائیاں عام لوگوں کے لیے اور کینسر کی دوائیاں عام لوگوں کے لیے ہم مہیا کریں گے۔ اور کل جو کابینہ کی پہلی میٹنگ ہوئی، 2 مہینے کابینہ نہیں تھی، لیکن مجھے عوام کے لیے آٹا سستا کرنے کے لیے عمران خان کی کوئی سازش نہیں روک پائی۔ کابینہ کے بغیر فیصلے ہوتے ہیں جب نیت صاف ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے، اس منصوبے کو مکمل کریں گے، اور عوام کے لیے جتنا بھی ممکن ہو سکے جو عوام کی اور غریب کی کچن کی اشیاء خرد و نوش ہیں ان پہ ہم کڑی نگرانی کریں گے۔ 36 اضلاع میں ہم نے پرائز کنٹرول کمیٹی بنا دی ہیں۔ کابینہ میں کل میں نے کہا کہ انشاءاللہ میں بھی جاؤں گا، میرے وزراء بھی جائیں گے، اور اس بات کو ممکن بنائیں گے۔ ایک کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے، لیکن ہم جو عام آدمی کے کچن آئٹمز ہیں اس کے اوپر ہم سبسڈی دیں گے، اور ادویہ ہم جو سستی کریں گے ہاسپٹل میں مفت دیں گے، اور اس بات کو ممکن بنائیں گے کہ مارکیٹوں میں، دکانوں میں جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں یہ نہ ہو کہ وہ کوئی پوچھنے والا نہ ہو۔ میں خود بھی وزٹ کروں گا۔ آج اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ مہنگائی ہے۔ عمران خان، جو آپ نے 4 سالوں میں عوام کو تحفہ دیا ہے، کون سے دھرنے کی بات کرتے ہیں؟ آج بے روزگاری ہر گھر میں ہے، آج ہر گھر میں کوئی بیمار ماں ہے، کوئی باپ ہے، اور دوائی لانے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ میں عمران خان کی طرح بہتان بازی نہیں کروں گا، الزام تراشی نہیں کروں گا، لیکن قوم سے جہاں پر وعدہ کیا ہے کہ ہم دن رات محنت کر کر غریبوں کے دکھوں کا مداوع کریں گے، وہیں پر ہمارا فرض ہے کہ ہم کتابی باتیں نہیں کریں گے، ثبوتوں کے ساتھ اس ملک کو جس طرح بے دردی سے لوٹا گیا وہ بھی عوام کے سامنے رکھیں گے، اور پھر یہ عوام کا کام ہے کہ وہ فیصلہ کرے
کہ کون کرپٹ تھا, کس نے منی لانڈرنگ کی, کس نے جو ہے وہ فورن فنڈنگ کے ذریعے ٹی بوائز کے نام پر پیسے منگوائے, کس نے وہ جو خاتون فرح گوگی ہے اس کے نام پر اس صوبے پنجاب میں کرپشن کے انبار لگائے جس کی مثال نہیں ملتی. تو میں پاکستانی قوم کو بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں جس نے اس کے دھرنے پہ کان نہیں دھرا, اور میں اس کو کہتا ہوں کہ کان کھول کے سن لو. عمران خان, سیاست کرنی ہے سیاست کرو, لیکن جب خود آپ کہتے ہیں کہ میرے دھرنے میں اسلحہ والے بھی تھے, ایریل فائرنگ بھی ہوئی, تو آپ کان کھول کے سن لو. اس ملک کے غریبوں کے مسائل مہنگائی, بے روزگاری, غربت و افلاس ہے, جس کے خلاف عوام کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر ہم جہاد کریں گے. جہاد یہ ہے کہ لوگوں کے دکھوں کا مداوع کیا جائے, جس جہاد کی اللہ کو بھی قدر ہے. جہاد وہ نہیں ہے جو تم دھرنے اور انتشار کی آڑ میں اس ملک میں خون خرابہ رچانا چاہتے ہو. اس کی تمہیں قطعاً اجازت نہیں ملے گی, اور سوچ سمجھ کر دوبارہ اس ملک کے اندر انتشار پھیلانے کی کوشش کرنا. پہلی دفعہ تو تمہیں اپنا جو ہے وہ برداشت کیا, قانون حرکت میں آئے, لیکن اس دفعہ اگر اس ملک کے آئین, قانون اور امن کے لیے تمہیں جیل بھی بھیجنا پڑا تو ہم جیل تمہیں بھیجیں گے, کیونکہ تم اس ملک کے ساتھ دشمنی کر رہے ہو. آج جو تمہارا بیان ہے, ہر درد مند پاکستانی نے پڑھ کر سوچا ہوگا کہ اس کی سوچ میں پاکستان کے خلاف کیا سازش اس کے ذہن میں گھوم رہی ہے. تو سازشیں تمہاری گھومتی رہیں, لیکن اگر تم نے یہ سازش ملک میں گھمانے کی کوشش کی تو میں تمہیں جیل میں گھماؤں گا انشاءاللہ. میں پاکستانی قوم سے وعدہ کرتا ہوں, اس لیے نہیں کہ تم سیاسی ہمارے حریف ہو, تم قوم کے ساتھ دشمنی کر رہے ہو. آؤ, جہاد کرنا ہے تو غربت کے خلاف کرو, بے روزگاری کے خلاف کرو, مہنگائی کے خلاف کرو. 4 سال تمہیں عوام نے برداشت کیا, لیکن تمہاری کرتوت 0/0 ہے, تبھی آج جو معیشت ہے وہ سسکیاں لے رہی. تو میں پاکستانی قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے تمہارے دھرنے پہ کام نہیں دھرا. دوبارہ بھی تمہاری کسی بات پہ کام نہیں دھریں گے. ہم نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت میں آگے بڑھیں گے, اور انشاءاللہ جو تم نے اس ملک میں بربادی کی ہے قوم کے سامنے رکھیں گے. رونا نہیں روئیں گے, قوم کو ہم راستے بتائیں گے کہ ہم مشکل راستے سے گزرنا پڑے گزریں گے, قوم کو دوبارہ پیروں پہ کھڑا کریں گے, معیشت کو اللہ نے چاہا تو بحال کریں گے, اور انشاءاللہ اس ملک کو قائد اعظم کا خوشحال پاکستان بنائیں گے. زرداری صاحب نے احتجاج کی کال کی ہے, آپ حکومت میں ہیں تو حکومت اس بیان کو کیسے لے گی, پروسیکیوشن کرے گی, کیس بنائے گی, اس کے خلاف قانونی کارروائی. میں نے یہ بیان گجرانوالہ آتے ہوئے پڑھا ہے. جس طرح سپریم کورٹ نے وقت دیا ہے دنوں کا کہ تمام ایجنسیاں بتائیں کہ اس نے کس طرح سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی ہے, اس بیان کا بھی ایک پاکستانی ناطے ہم جائزہ لیں گے. عوام کے سامنے اس کے ذہن میں جو کچھ ہے وہ سامنے آ گیا ہے. یہ ملک ایٹمی قوت ہے. اس طرح کا خود کش بمبار جو اپنی انا کے لیے, ملک کے لیے اس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے, اس کے ہاتھ بھی روکیں گے, اس کے تمام ایسے جو ڈیزائنز ہیں اس کو روکیں گے. اور جس طرح پہلے اور اب میں نے کہہ دیا ہے, کیونکہ میں یہاں پر کوئی اختلافی بات نہیں کرنا چاہتا, ایک پاکستانی کے ناطے میں نے کہہ دیا ہے کہ عمران خان سیاست کرنی ہے تو آؤ تمہیں دعوت دیتے ہیں, آؤ ہم جہاد کریں غربت کے خلاف, مہنگائی کے خلاف, لوگوں کے دکھوں کو خوشی میں بدلنے کے لیے. لیکن اگر تم نے سیاست کی آڑ میں انتشار کرنا ہے تو قانون حرکت میں آئے گا. ایک منٹ جی, کیا ان کے ساتھ جو ہے وہ رجسٹر میں ہے یہ باتیں کہ محبت ہوتی ہے ان کو واپس کیا جا رہا ہے, اس کی وجہ سے چاہیے, اور اگر ان کو واپس کیا جا رہا ہے, واپس کی جا رہی ہے. دیکھیں یہ اللہ کے فیصلے ہیں. وہ جو فارورڈ بلاک کی باتیں ہیں, انشاءاللہ اللہ کے فضل سے پنجاب اسمبلی میں آج بھی ہماری اکثریت ہے, پہلے بھی ثابت کی ہے, اب بھی ثابت کریں گے. اصل جو بات آپ کو بتانے والی یہ ہے, ایک ذمہ دار پاکستانی کے ناطے میں قوم کو بتاؤں گا کہ یہ انہوں نے لوٹ مار کی ہے,
لیکن ہم انتقام نہیں لیں گے. ہم اپنے راستے بنائیں گے, جو راستے لوگوں کو مہنگائی سے اپنا جو ہے وہ ان کا کم کر رہے ہیں, لوگوں کی مہنگائی کا جو وزن ہے لوگوں پہ کم کریں, لوگوں کو سبسڈی دیں. ہمارا راستہ ہے کہ قوم کی خدمت کریں گے اور اس ملک کو اور اس ملک کی معیشت کو بحال کریں گے انشاءاللہ. یہ میرا سوال ہے کہ آپ نے آج وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی یاد تازہ کر دی ہے. وہ یہ بار بار بیان دے رہے ہیں کہ جو 5 اگست کا مودی کا اقدام تھا اس کے بعد پاکستان نے بھارت سے تجارت جو ہے وہ ختم کر دی تھی. اب جو ہے وہ بیرونی قوت کے کہنے پر دوبارہ جو ہے وہ ہم بھارت سے تجارت کرنے جا رہے ہیں, تو سر اس میں کتنی سچائی ہے؟ ہم تجارت کرنے جا رہے ہیں یار, یہ باتیں جو ہے نا بھارت سے تجارت کی, ان سے پوچھیں کہ وہ دوست ممالک جو پاکستان کے ہر دور میں دوست تھے, چائنا ہو, ٹرکی ہو, انہوں نے ان کو ناراض کیا. آج پاکستان کے دوستوں کو ناراض کیا, تو یہ ایک ڈھونگ ہے. میں اس میں اپنا جو ہے نا وہ صرف یہ کہوں گا کہ کون سی سفارتکاری ہے کہ آپ جلسوں میں یورپین یونین کو للکارتے ہیں, امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہتے ہیں. پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے, 22 کروڑ غیور عوام کا ملک ہے, برابری کے سطح پر ہم سب سے تعلقات چاہتے ہیں. یہ کون سی سیاست کر رہا ہے جو پاکستان کو جس کی قیمت بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی؟ آپ کو یاد نہیں کہ وہ ٹرکس کی جو اپنا ایک کمپنی تھی اس کے لوگوں کو گرفتار کر کے مشینوں کو قبضے میں لے کے اس کو ناراض کر دیا, تو لاہور جو ہے کوڑے کا انبار بن گیا. اس کو ہم درست کرنے کے لیے گئے, شہباز شریف گئے ہوئے وہاں پر, ہمارے سالٹ انویسٹمنٹ کے اپنا مینیجر وہاں پہ گئے ہوئے ہیں, خواجہ حسان صاحب بھی گئے ہوئے ہیں. تو یہ چیزیں ملک کا نقصان ہے. آپ چائنا کو آپ کے آتے ہی آپ نے کہا یہ سیپک میں کرپشن ہوئی ہے. اب چائنا کے اربوں ڈالر کے منصوبے جو مٹیریلائز ہو گئے ہیں, سائی وال کول پروجیکٹ ہے, آپ موٹر ویز ہیں, سکھر موٹر وے ہے, تو یہ جو انہوں نے بارودی سرنگیں بچھا کر یہ چلا گیا ہے شخص, اس کو بھی بہتر کرنے کے لیے وقت درکار ہے, جس پہ ہم یکسوئیت کام کر رہے ہیں. تو یہ چھوڑیں اس بات کو, یہ شخص جو ہے پاکستان کے ساتھ جو دشمنی کر گیا ہے اس کو ٹھیک کرتے ہوئے وقت درکار ہے. لیکن ہم نے قوم سے وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم قوم کی بحالی کے لیے, اس ملک کی بہتری کے لیے ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. میرا سوال یہ ہے کہ پیچھے ایک سیکنڈ 1 by 1 میں یہ کہ نا میڈیکل جو کالج ہے اس کے ساتھ جو ٹیچنگ اسپتال جو کہ نا پروجیکٹ آپ کے دور میں شروع ہوا, میں یہ کہتا ہوں کہ 7 سال کے اندر یہ جو ہے نا منصوبہ کمپلیٹ نہیں ہوا. بلڈنگ جو اس کے اخراجات سے وہ 500 گنا زیادہ یعنی کہ بڑھ گئے. 4 سال ہوئے اس کا عملہ بندی کیا گیا, مشینری خریدی گئی جو خراب ہو گئی. میں سمجھتا ہوں اس کی اعلیٰ سطحی انکوائری ہونا ضروری ہے. ایک سوال یہ, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ حکومت جو ہے نا وہ رعایتی آٹا جو ہے نا وہ یعنی کہ دے رہی ہے. کل کی نا پرائس کی نا کنٹرول کی کمیٹی کی ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں توفیق بٹ صاحب کی نا چیئر کر رہے تھے. انہوں نے مختلف بازاروں میں گئے ہیں, کسی ایک دکان پر بھی سستا آٹا مہیا نہیں ہو رہا. اس کا مطلب ہے کہ حکومت نے جو سبسڈی دی ہے غریبوں کے لیے اس کے ثمرات نیچے نہیں پہنچ رہے. کیا وجہ ہے اس کے بارے میں آپ؟ 2 سوال ہیں آپ کے. ایک سوال جو 7 سال کی انکوائری ضرور ہوگی, لیکن میں گجرانوالہ کی عوام کو خوشخبری یہ سنانا چاہتا ہوں کہ 7 سال اس ٹیچنگ ہاسپٹل گجرانوالہ جہاں پر لوگوں کا علاج ہوتا 405 بستر پر مشتمل ہے, نہیں کیا گیا. لیکن اللہ نے چاہا تو چند مہینے میں یہ ہاسپٹل جو ہے مکمل ہو جائے گا اور گجرانوالہ کی عوام جو ہے صحت کے حوالے سے اس ہسپتال سے مستفید ہوں گے. جہاں تک رہی بات آٹے کی, میں آپ کے گوشت کر دوں, میں نے اپنے دفتر میں سیل بنا دیا ہے اور آج گجرانوالہ سے واپسی پہ میں نے تمام 36 اضلاع کے ڈی سی سے میٹنگ کرنی ہے پرائس کنٹرول کمیٹی کے ساتھ. بات ٹھیک ہے آپ کی کہ ہم نے تو آٹے کو 200 ارب کی سبسڈی کے لوگوں نے کر دیا ہے, لیکن یہ پرابلمز آ رہی ہیں. اسی پرابلم پر پہرا دینا ہے کہ غریب آدمی تک یہ آٹا پہنچے. تو تھینک یو. اگر یہاں پر نہیں ہے, چند دنوں میں یہ ساری
अपना रुकावटें दूर होंगी और आम आवाम तक इंशाअल्लाह ताला आटा पहुंचेगा। आखिरी सवाल पूछना है। अच्छा सर ये बताइएगा कि गुजरांवाला में आपके वालिद ने इससे पहले जो है गुजरांवाला में बड़ा काम करवाया, आज आपने गुजरांवाला में आके अपने वालिद की याद ताज़ा कर दी है। सर दो सवाल है मेरे, एक तो कौमी असम्बली से पीटीआई इस्तीफा दे चुकी है, अब मुस्लिम लीग नून जो है वो उनसे सूबाई असम्बलियों के इस्तीफों का क्यों नहीं मुतालबा कर रही, और सब दूसरा ये कि आप गुजरांवाला के लिए क्या तोहफा देके जा रहे हैं। और इसके साथ ऐड ये है कि गुजरांवाला बदकिस्मती से मोटरवे से बिल्कुल डिस्कनेक्ट है। हमारी बदकिस्मती ये है कि मोटरवे बना और हम उससे बिल्कुल कोई फायदा नहीं उठा सके। दो रोड है, मसरूर रोड है और एक जो हमारा नया रोड बन रहा था वो, ये इसके ऊपर प्लीज कोई अर्जेंट नहीं, आप इतने बदकिस्मत नहीं हैं। लोहिया वाला जो अपना ओवरहेड ब्रिज है माशाल्लाह वो शानदार है, ये अस्पताल बनेगा। और आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि अभी मुझे बताया है खुरम साहब ने और उस्मान इब्राहिम साहब ने, तो ये जो लिंक है मोटरवे से उसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। जल्द गुजरांवालों को हम खुशखबरी देंगे इंशाअल्लाह। सस्पेंड हुए उसकी देखें, दो बातें हैं, आखिरी बात कर रहा हूँ। ये एक सवालिया निशान है, ये हमारे लिए चैलेंज है। नासिर कौम उन मुजरिम को करारवा की सज़ा मिलेगी और जो गफलत के मुर्तकब हुए उनकी इंक्वायरी भी होगी, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक नाज़रीन, हम इस टाइम दोबारा से गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला का फेसबुक लाइव। हमदा शहबाज मीडिया टॉक के बाद गुजरांवाला से वापसी के लिए बिल्कुल तैयार की गाड़ियां बड़ी स्पीड से यहाँ पर मूव कर रही हैं। यहाँ पर उनका हेलीपैड बनाया गया है जहाँ पर वो जहाँ से वो मूव करेंगे। आप देख सकते हैं कि गाड़ियाँ उनकी मूव हो चुकी हैं और हमदा शहबाज का ये काफिला गुजरांवाला से जो ये देख सकते हैं LC95 जो गाड़ी के जो कि बिल्कुल इमरान खालिद भट्ट साहब चला रहे हैं। और गुजरांवाला से हमदा शहबाज की मूवमेंट हो चुकी है। हमदा शहबाज की गाड़ियां जो है ना हेलीकॉप्टर की तरफ जा चुकी हैं। अभी कुछ ही लम्हों में हमदा शहबाज जो है ना वो गुजरांवाला से मूव करेंगे। पंडाल से हेलीकॉप्टर की तरफ उनको मूव कर दिया गया है। पुलिस की गाड़ियां अपने हसार में लिए हमदा शहबाज को हेलीकॉप्टर की तरफ जा चुकी हैं। अभी कुछ ही लम्हों में हमदा शहबाज का हेलीकॉप्टर यहाँ से मूव करेगा। हमदा शहबाज गुजरांवाला से टेक ऑफ करेंगे। हम आपको हेलीपैड की तरफ ले चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमदा शहबाज अपने हेलीकॉप्टर में सवार हो चुके हैं। मैं आपको उस तरफ लेके जा रहा हूँ जहाँ पे हमदा शहबाज का हेलीकॉप्टर लैंड किए हुए है, बिल्कुल तैयारी हालत में है। और हमदा शहबाज का हेलीकॉप्टर अभी बिल्कुल
یہاں سے ٹیک آف کے لیے تیار ہے۔ ابھی کچھ ہی لمحوں میں یہاں سے حمزہ شہباز ٹیک آف کریں گے۔ ان کا یہ ہیلی کاپٹر جہاں تک ہم آپ کو دکھاتے رہے کہ یہاں پہ سٹی کے اندر کیو ڈی پی ایس اسکول کے اندر لینڈ کیا، اور اس کے بعد جب انہوں نے کرما والا حافظ آباد روڈ پر محمد اشرف جس کے گھر میں وہ گئے، جہاں پر انہوں نے 25 لاکھ روپے کی ڈونیشن ان کو چیک دیا، اور پھر یہاں پر میڈیکل کالج کا دورہ کیا، اور یہاں سے وہ اب لاہور کے لیے موو کریں گے۔ ابھی کچھ ہی لمحوں میں حمزہ شہباز کا ہیلی کاپٹر گوجرانوالہ سے موو کرے گا۔ ہیلی کاپٹر بالکل ریڈی ہے یہاں سے موو کرنے کے لیے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر کے گرد و نواح میں پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بہت بڑی تعداد سیکیورٹی کی موجود ہے، اور ہیلی کاپٹر کے بالکل قریب حمزہ شہباز کی پرسنل سیکیورٹی وہ بالکل تعینات ہے، تاکہ کسی قسم کے کارکنان کو یا کسی اور عملے کو آگے نہ آنے دیا جا سکے۔ ہیلی کاپٹر بالکل ریڈی ہے، یہاں پر آپ دیکھ کچھ ہی لمحوں میں فضا میں وہ بلند ہوگا۔ یہ ایکسکلوسیو وہ لمحات ہیں جو ہم آپ کو جی فار گوجرانوالہ پر لائیو دکھا رہے ہیں۔ ناظرین، ہم نے آپ کو تمام تر چیزیں یہاں سے لائیو دکھائیں جو آپ دیکھتے رہے کہ حمزہ شہباز جو گوجرانوالہ کا جنہوں نے دورہ کیا، یہاں پر انہوں نے میڈیا ٹاک کی، اور اس ٹائم میں موجود ہوں یہاں پر گوجرانوالہ میڈیکل کالج میں، جہاں پر میں نے آپ کو دکھایا کہ میڈیکل کالج کا انہوں نے وزٹ کیا، جہاں پر انہوں نے دیکھا کہ کیا کیا چیز جو ہے وہ مشینری انسٹال کی گئی ہے 2 3 4 سال سے، جو ہے نا وہ یہ بالکل تعطل کا شکار ہے۔ یہاں پر جو لوگ ہیں جو یہاں پر کانٹریکٹر کام کر رہے ہیں، وہ بالکل بھی انہوں نے کس چیز میں غفلت جو ہے نا وہ کی ہے، اس کو وہ برداشت نہیں کریں گے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ 1 ماہ کے اندر اندر اس ہاسپٹل کو ہم آپریشنل کریں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ گوجرانوالہ میں جو بہت سی ایسی چیزیں ہیں، میں تمام جو ہے نا وہ 36 کے 36 اضلاع کا پنجاب کے کا دورہ کروں گا، اور تاکہ وہاں پر جو ہے نا کسی کے دوائیاں جو ہے نا وہ مفت دی جائیں، اور کینسر کی ادویات جو ہے وہ بھی وہاں پر جو ہے نا لوگوں کو فری مل سکیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بات کی کہ آٹا جو کہ ہم سبسڈی دے رہے ہیں، پنجاب گورنمنٹ سبسڈی دے رہی ہے، کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ حمزہ شہباز کا طیارہ جو ہیلی کاپٹر ہے وہ فضا کی طرف موو کر چکا ہے، اور وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے وہ گوجرانوالہ سے موو کر چکے ہیں۔ بہت بڑی تعداد ان کے گرد و نواح میں ان کے کارکنان کی، اور اس کے ساتھ ہی حمزہ شہباز گوجرانوالہ سے ان کا ڈپارچر ہے، اور ابھی وہ گوجرانوالہ سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنی ٹیم کے ساتھ موو کر چکے ہیں، اور ان کا طیارہ آپ کے سامنے فضا میں بلند ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ پولیس کی اور اس کے علاوہ قانون نافذ کرنے والے ادارے، اور اس کے ساتھ ساتھ 1122 ان کے اہلکاران یہاں پر تعینات تھے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں سی پی او گوجرانوالہ اور ان کے ساتھ گوجرانوالہ کے قائدین پاکستان مسلم لیگ نون سے جن کا تعلق ہے، وہ یہاں سے موو کر رہے ہیں بہت بڑی تعداد میں یہاں پر وہ جو موجود تھے اپنے قائد کے استقبال کے لیے۔ ناظرین، حمزہ شہباز نے اپنے جو یہاں پہ اپنے گوجرانوالہ میں جو میڈیا ٹاک کی، اس کے دوران انہوں نے بہت سی باتیں کی، گوجرانوالہ کو کسی قسم کا کوئی تحفہ نہیں دیا۔ ان کا یہ کہنا، بلکہ گوجرانوالہ کے ایک جرنلسٹ کے سوال کے باوجود اور ان کے کہنے کے باوجود کہ ہمیں گوجرانوالہ کو کون سا تحفہ دیا جائے گا، انہوں نے گوجرانوالہ کے لیے کسی قسم کا کوئی اعلان نہیں کیا، جس میں چلڈرن ہاسپٹل ہے یا جس میں برن یونٹ ہے، اس قسم کا کوئی اعلان نہیں کیا گیا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ گوجرانوالہ میں جو لوگ ہیں جنہوں نے جو مرتکب ہوئے ہیں، اس میں جو ایک گوجرانوالہ میں سانحہ ہوا، جس میں جو ایک گوجرانوالہ کے ایک محمد اشرف نامی شخص کے اوپر ایک موب نے تشدد کیا، تشدد کے دوران اس کی ہلاکت ہوئی، اس کے گھر میں وہ گئے، اور اس کے گھر میں جب جانے کے بعد انہوں نے 25 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا۔
यहाँ पर आके कोई गुजरांवाला के लिए किसी पैकेज का ऐलान नहीं किया गया था। उनके आने से पहले हमने जो आपके सामने 3 से 4 चीजें रखी थी, जिसमें हमने आपको बताया था कि गुजरांवाला बंद जो है वो बहुत जरूरी हो चुका है। गुजरांवाला में चिल्ड्रन हॉस्पिटल जरूरी हो चुका है, गुजरांवाला में यूनिवर्सिटी जो है वो जरूरी हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे किसी किस्म का कोई भी ऐलान नहीं किया गया। ये वो चीजें थी। उन्होंने आटे की किल्लत और आटे के बारे में यहाँ पर सब्सिडी देते हुए उन्होंने कहा कि कल भी गुजरांवाला में एक मीटिंग हुई है, जिसमें जो कंट्रोल के ऊपर, जो प्राइस कंट्रोल के ऊपर मीटिंग हुई है। मैं 36 अजला के साथ मीटिंग करूंगा और उसके बाद जो आटे की सब्सिडी दी जा रही है ताकि आवाम तक पहुंच सके। उसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान के मुतालिक उन्होंने कहा कि 4 साल में जिन्होंने इस निज़ाम को जितना खराब किया है वो इतनी जल्दी ठीक नहीं हो सकता। आहिस्ता आहिस्ता जो है ना इसको ठीक किया जाएगा। गुजरांवाला मुस्लिम लीग नून का किला है, हम गुजरांवाला के बहुत सी मराद देंगे। लेकिन उनका ये पहला गुजरांवाला के लिए दौरा था और इस दौरे के दौरान इन्होंने किसी किस्म की कोई भी ऐलान गुजरांवाला के लिए नहीं किया, ना ही किसी किस्म की कोई मराद दी है, ना ही कोई ऐसा गिफ्ट दिया है। और जो गुजरांवाला के वो MP MNA जो उनके पीछे बिल्कुल एक सीसा पलाई दीवार की तरह बन के खड़े थे, उनको भी ये उम्मीद थी कि शायद हमदा शहबाज गुजरांवाला के लिए कोई ऐलान करेंगे, लेकिन ऐसा कोई ऐलान नहीं किया। वो बिल्कुल वैसे ही खाली आए थे और खाली चले गए। गुजरांवाला में सिर्फ उन्होंने विजिट ही किया है। अब हमदा शहबाज ने अपने पूरे किताब के दौरान जो भी हमने आपको सुनाया, इसके बाद आप वो पूरी वीडियो देख सकेंगे कि जिसमें उन्होंने पूरे किताब के दौरान क्या क्या कहा, वो सियासी उन्होंने क्या रोना रोया या लोकल गुजरांवाला के लिए उन्होंने क्या ऐलानात किए, ये सारी चीजें आपके सामने हैं। इसके साथ मुझे मेरी टीम के साथ गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज से दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।